अस्सलाम वालेकुम। मई और जून में होने वाली दो जंगों ने न सिर्फ दुनिया में असर छोड़ा है, बल्कि वो ममालिक जो इस जंग का हिस्सा थे उन पर भी इसके गहरे असरात मुरतब हुए हैं। मई के अंदर पाक भारत जंग ने भारत को धूल चाटने पर मजबूर कर दिया। मोदी ने यह हमला सियासी फायदा हासिल करने के लिए किया था, लेकिन पाकिस्तान के हाथों पिटाई के बाद उसे शदीद सियासी दबाव का सामना है और इस बात का खदशा है कि आने वाले दिनों में जो इलेक्शंस होंगे उसमें मोदी को शिकस्त का सामना करना पड़ सकता है। दूसरी जानिब इसराइल के नेतन्याहू ने ईरान पर इसलिए हमला किया कि वो सियासी पॉपुलैरिटी खो रहे थे और वो चाह रहे थे कि ईरान पर हमला करके वो ज़्यादा से ज़्यादा सियासी पॉपुलैरिटी हासिल करें और जल्द इलेक्शन कराकर वाज़ेह अक्सरियत हासिल करें ताकि आने वाले दिनों में उन्हें सियासी फ़ायदा हो सके। दूसरी जानिब अमेरिका भी इस सारी सूरत हाल का फ़ायदा उठाना चाह रहा था। डोनाल्ड ट्रंप जिनके दिमाग पर अब अमन का नोबेल प्राइज़ छाया हुआ है, वो चाह रहे थे जैसे पाक भारत जंग रुकवा कर उन्होंने क्रेडिट लिया था, अब ईरान इसराइल जंग को रुकवा कर वो नोबेल प्राइज़ हासिल कर सकें। लेकिन ये तीनों ममालिक भारत, इसराइल और अमेरिका, यहाँ की जो क़यादत है वो इस वक्त शदीद तरीन सियासी दबाव का सामना कर रही है। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। बात करें सबसे पहले भारत की, तो भारत ने, मोदी सरकार ने पाकिस्तान पर हमला किया सियासी फ़ायदा हासिल करने के लिए, लेकिन उसे शदीद तरीन हजीमत का सामना करना पड़ा जब पाकिस्तान ने न सिर्फ उसके तमाम हमलों को पसपा कर दिया बल्कि उसके मुल्क के अंदर घुसकर उसकी कमर तोड़कर रख दी और उसे एक दिन के अंदर ही हथियार फेंकने पड़े और सीज फायर करना पड़ा। इसराइल के नेतन्याहू ने भी अपने मुल्क के अंदर सियासी पॉपुलैरिटी गेन करने के लिए ऐसी हरकत की और ईरान पर हमला किया। नेतन्याहू बहुत अरसे से सियासी दबाव का शिकार थे, उन पर बहुत सारे केसेस बन चुके हैं, उन्हें आलमी दहशतगर्द करार दिए जाने के खतरात मौजूद हैं, करप्शन के भी उन पर चार्जेस हैं और आने वाले इलेक्शंस में उनको अपनी शिकस्त वाज़ेह नजर आ रही थी। उन्होंने कहा कि हमें ऐसी सूरत हाल में पॉलिटिकल माइलेज के लिए एक ब्रीदिंग स्पेस चाहिए और इसके लिए उन्होंने इंतखाब किया ईरान पर हमले का। गज़ा का तो वो मुकम्मल सफाया तकरीबन कर चुके हैं, यानी उस गज़ा शहर के अंदर, गज़ा के इलाके के अंदर कोई एक इमारत भी ऐसी नहीं बची जो इस वक्त अपनी सही हालत में मौजूद हो। तामीर नौ का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर किसी बिल्डिंग की रिकंस्ट्रक्शन की कोशिश की जाती है तो इसराइली तैयारी दोबारा हमला करके उसको तबाह कर देते हैं। अब तक 56,000 से ज़ायद अफराद शहीद हो चुके हैं। जो लोग लापता हैं उनका कोई अंदाज़ा नहीं है, मुमकिन उनकी तादाद लाखों में हो। नुकसान इससे बहुत बड़ा हो सकता है। 56,000 अफराद वो हैं जिनके शहीद होने की बाकायदा तहरीरी तौर पर तस्दीक मौजूद है। हज़ारों बच्चे भी इसमें शामिल हैं। रोज़ाना 66 बच्चे ग़िज़ाई किल्लत का सामना करने की वजह से शहीद हो रहे हैं। रोज़ाना 122 बच्चों का अस्पताल लाया जाता है ग़िज़ाई किल्लत की वजह से उनमें जो बीमारियाँ पैदा हो रही हैं, क्योंकि इसराइल ने गज़ा के लोगों पर ग़िज़ा का रास्ता भी रोक दिया है, उनके लिए ग़िज़ा लाना भी वहाँ मुमकिन नहीं है। ये सारी सूरत हाल है जिसमें नेतन्याहू सियासी पॉपुलैरिटी गेन करने के लिए कोशिश कर रहे थे। जो हालिया सर्वे है उसने साबित कर दिया है कि नेतन्याहू अपनी पॉपुलैरिटी, जो उन्होंने पॉपुलैरिटी गेन करने की कोशिश की थी, ये ईरान की जंग भी उनके मुंह पर पड़ी है। क्योंकि गज़ा की जंग जो उन्होंने 1.5 साल पहले शुरू की थी, अक्टूबर, पौने 2 साल पहले, अक्टूबर 2023 में, उसमें जो शदीद नुकसानात हुए, उसके बावजूद वो अपने 50 यरगमालियों को अब तक हमास से नहीं छुड़वा सके, जिसकी वजह से जो इसराइली शहरी हैं वो चाहते हैं कि इस जंग को रोका जाए, किसी तरह भी मुज़ाकरात करके उन 50 शहरियों को हमास के कैद से आज़ाद कराया जाए और फौरी तौर पर जंग बंद की जाए। 59% इसराइलियों ने उस सर्वे में कहा है कि वो जंग का फौरी खात्मा चाहते हैं ताकि यरगमालियों को रिहा कराया जा सके। इसके अलावा 49% लोगों ने फौरी तौर पर कहा है कि किसी भी जंग को फौरी तौर पर रोका जाए, गज़ा के अंदर भी जंग को रोका जाए, क्योंकि ईरान के साथ होने वाली जंग में ये बहुत क्लियर कट मैसेज इसराइल की आवाम को मिला है कि उनको जवाबी रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ सकता है और उसमें उनकी ज़िंदगी भी मुतासर होगी, उनके अमलाक भी मुतासर होंगे और उनकी जानों को भी ख़तरा है और उनके बच्चे भी शिकार हो सकते हैं उसी तरह की एट्रॉसिटी का जो इसराइली गज़ा के ऊपर कर रहे हैं। ईरान की जानिब से जो मौसर हमले किए गए, जो मिज़ाइल हमले किए गए, जो रॉकेट उनके ऊपर फेंके गए, वो मुख्तलिफ इलाकों में जाकर पड़े, जिससे इसराइल के 30 से ज़्यादा शहरी हलाक हुए और तकरीबन 800 ज़ख्मी हुए।
یہ نقصان اسرائیلی شہریوں کے لیے بہت شدید ترین تھا، جس کی وجہ سے نیتن یاہو پر اب سیاسی دباؤ بڑھ رہا ہے۔ نیتن یاہو پر یہ دباؤ ہے کہ مزید کوئی جنگ شروع نہ کی جائے۔ ایرانی جنگ نے اس کے جو آئرن ڈوم تھا اس کا بھی پول کھول دیا، جو ایئر ڈیفنس سسٹم جس پر اسرائیل کو بڑا فخر تھا کہ کوئی راکٹ، کوئی میزائل، کوئی طیارہ ان کے حدود میں داخل نہیں ہو سکتا، اس کا بھی بھرم ٹوٹ چکا ہے۔ تو اب اسرائیلی عوام بہت کلیئر ہیں، ڈس الوژنمنٹ ہو چکی ہے، ان کو اندازہ ہے کہ کسی بھی وقت کوئی اور طاقتور ملک، کیونکہ ایران تو بہت فاصلے پر تھا، اگر کوئی پڑوسی ملک اسی طرح سے اسرائیل پر حملہ کرتا ہے، اتنی شدت سے حملہ کرتا ہے جتنا ایران نے کیا تھا، تو وہ بہت زیادہ لیتھل ہو سکتا ہے، اس میں اسرائیل کا بہت بڑے پیمانے پر نقصان ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے نیتن یاہو کی حکومت اب شدید ترین سیاسی دباؤ کا شکار ہے۔ رجیم چینج، جو ایران پر رجیم چینج کے لیے حملہ کیا گیا تھا، اب عین ممکن ہے کہ وہ رجیم چینج کا سامنا نیتن یاہو کو خود کرنا پڑے، اور وہ ان کی حکومت کمزور ہو کر کہیں خود نہ گر جائے، یا پھر اسرائیل کے اندر سے ایسی آوازیں اٹھنے لگیں، وہاں پر ایسی کوئی تحریک جنم لے لے جو نیتن یاہو کی حکومت کو ختم کر دے اور اس جنگ کا بھی خاتمہ کر دے۔ تیسری جانب امریکہ نے بھی اس جنگ میں سیاسی مقاصد کے لیے شرکت کی۔ امریکہ کو اندرونی طور پر بھی یہودی لابی کی جانب سے بھی دباؤ کا سامنا تھا کہ اسرائیل کی ہر ممکن مدد کی جائے۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایک تاجر آدمی ہے، وہ تجارت کرنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے تھے کہ جس طرح سے سعودی عرب، قطر اور متحدہ عرب امارات اور دیگر ممالک کے ساتھ امریکہ تجارت کر رہا ہے، اسی طرح ایران کے ساتھ بھی اس کے معاہدے ہوں اور وہ تجارت کر سکیں۔ امریکہ اس جانب آگے بڑھ بھی رہا ہے۔ امریکہ نے ایران کے ساتھ ٹریک 2 کے ذریعے، بیک ڈور کے ذریعے رابطے بحال رکھے ہوئے، اور کسی بھی وقت مذاکرات دونوں ممالک کے درمیان شروع ہو سکتے ہیں، جس میں ایران کے اوپر سے سینکشنز میں نرمی ہو سکتی ہے، ایران کو تیل بیچنے کی اجازت مل سکتی ہے، ایران امریکہ کو بھی تیل بیچ سکتا ہے، ایران چین کو بھی تیل بیچ سکتا ہے، اور باقی ممالک جو ایران سے تیل خریدنا چاہ رہے ہیں ان کو بھی اجازت مل سکتی ہے کوئی ایران سے تیل خرید لیں۔ لیکن جو امریکہ کے اندر جو اسرائیل نواز لابی جو موجود ہے، وہ اس کی جانب سے ڈونلڈ ٹرمپ کو شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ یہ پہلا موقع ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کو میڈیا پر آ کر ان کے اہلکاروں کو وضاحتیں پیش کرنی پڑ رہی ہیں، ان کو ایران پر حملے کے حوالے سے وضاحتیں پیش کرنا پڑ رہی ہیں، ان کو ایران کے جو ایٹمی جو ریئیکٹرز ہیں اس کو تباہ کرنے پر کے حوالے سے جو امریکہ نے اس پر حملے کیے تھے اور دعویٰ کیا تھا کہ اس کو مکمل تباہ کر دیا گیا ہے، تو اس کے بارے میں بھی ان کو وضاحتیں پیش کرنی پڑ رہی ہیں کہ اب ایران کے پاس یورینیم افزودگی کی صلاحیت موجود نہیں ہے۔ اندرونی طور پر اسرائیل نواز لابی جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ایکٹیو ہو گئی ہے، اور اندر سے ایجنسیاں بھی یہ خبریں لیک کرا رہی ہیں، پھر بہت سارے چینلز ہیں وہ جو خبریں لیک کر رہے ہیں کہ ایران کے پاس اب بھی افزودہ حالت میں یورینیم موجود ہے اور وہ کسی وقت بھی ایٹم بم بنا سکتا ہے۔ IAEA کا رویہ بھی اس موقع پر کافی مشکوک ہے۔ IAEA کے سربراہ جن پر حال ہی میں ایران نے پابندی عائد کر دی کہ وہ اب ایران نہیں آ سکتے اور ان کے ایٹمی پلانٹس کا معائنہ نہیں کر سکتے، انہوں نے بھی دعویٰ کیا ہے کہ ایران چند دنوں میں، چند ہفتوں کے اندر ہی یورینیم افزودہ کر سکتا ہے، اور وہ یورینیم افزودہ کر کے اس کا استعمال کر سکتا ہے۔ ایٹم بم کا نام تو نہیں لیا انہوں نے، لیکن یہ بتایا کہ ایران کے ایٹمی ریئیکٹرز مکمل طور پر تباہ نہیں ہوئے۔ امریکہ نے جو دعویٰ کیا ہے وہ غلط ہے، اور اب بھی ایران چند ہفتوں میں اپنے ایٹمی ریئیکٹرز کو دوبارہ ایکٹیو کر کے یورینیم افزودہ کر سکتا ہے۔ تو جو اسرائیل نواز لابی ہے وہ پوری طرح ایکٹیو ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ اس کے علاوہ نیتن یاہو جو ہے وہ اپنے کیے کا بھگت رہے ہیں، انہوں نے 2 جنگیں چھیڑی ہیں، ہزاروں جانوں کا نقصان ہو چکا ہے، لاکھوں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، زخمی ہیں، غزہ تو مکمل تباہ ہو چکا ہے۔ ایران کے ساتھ بھی انہوں نے جو حملہ کیا، ایران کی جو سینئر لیڈرشپ کو انہوں نے جو شہید کیا، ان کے ایٹمی سائنسدانوں کو شہید کیا، تو وہ بہت شدید نقصان ایران کو انہوں نے پہنچانے کی کوشش کی، اگرچہ ایران نے اس کا جس طرح سے جواب دیا، منہ توڑ جواب دیا ہے، وہ اسرائیل کے لیے دندان شکن تھا۔ تو اب اسرائیل کے نیتن یاہو کو بھی شدید ترین سیاسی دباؤ کا سامنا ہے، اور مودی کا سیاسی دباؤ تو 2 مہینے سے جاری ہے، جب سے انہوں نے پاکستان سے پنگا لیا اور منہ کی کھائی، اس کے بعد سے ان کے اوپر سیاسی دباؤ مزید بڑھ گیا، اور آنے والے الیکشنز میں ممکن ہے کہ اس کا اظہار آپ کو نظر آ جائے۔